अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज भाइयों बहनों, आप सब पर सलाम रहमत हो। ए वेरी गुड ब्रांड न्यू मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज 12 जुलाई 2025। कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने दुनिया के अजीम सबसे बड़े जो साइंसदान हैं या उनको उलमा कराम कराम में कहा गया है, उनको ट्रिब्यूट पेश किया था। और में एक मोहतरमा थी, मैरी क्यूरी साहबा। मैंने समझा ये भी कोई मेल ही है, चूंकि सब इंग्लिश में लिखा हुआ था। तो रात कमेंट में किसी बेटे ने इस्लाह की, उसका भी शुक्रिया। मैं आपकी इस्लाह करता हूं, आप भी मेरी इस्लाह कीजिए। मैं आप लोगों से सीखता हूं, आपके कमेंट से सीख रहा हूं। आपका शुक्रिया। वो जनाब थी मैरी क्यूरी साहबा। 5 जो मैंने उलमाए कराम का खराज तहसीन पेश किया था, और इंशाल्लाह किस दिन वक्त निकाल के 5 पाकिस्तान के उलमा क्राइम, वो थे उलमा कराम कुरान के मुताबिक यानी साइंटिस्ट, और पाकिस्तान के जुल्मा क्राइम वो उलमा इकराम, ये जुल्मा क्राइम पाकिस्तान के, इनको चित्र फेरा जाएगा। अजीज हमवतनों, ये साइंटिस्ट जो कुछ कर रहे हैं, इनकी जो रिसर्च है, तहकीक है, खोज है, तदब्बर तफक्कर है, हर तदब्बर के बाद, हर तफक्कर के बाद, हर खोज के बाद वो जिस नतीजे पे पहुंचते हैं या जिस हकीकत से नकाब कुशाई करते हैं, वो हकीकत पहले से रब ने बनाकर रख दी है। कितनी बड़ी बात है। ये साइंसदान जो कुछ कर चुके हैं, जो कुछ कर रहे हैं, इन्वेंशनें करते हैं, ये डिस्कवरियां करते हैं। इन्वेंशन कोई नहीं होती, डिस्कवरी होती है। इन्वेंशन तो वो होती है जो बंदा अपनी जेब से चीज निकाल के कोई चीज बना दे। ये मटेरियल हमारे पैदा होने से, हमारे सेल या डीएनए बनने से पहले से, ये सारा रॉ मटेरियल रब ने पहले ही जमीन में रख दिया है। कितनी बड़ी बात है। आज तक जो साइंटिस्टों ने बनाया, जितनी चीजें बनाई, मोबाइल से लेके सैटेलाइट तक, आईएसएस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक, चांद पे जाने की चांद गाड़ी तक, जो कुछ भी एस्ट्रोनॉट्स ने, साइंसदानों ने बनाया, उसका मटेरियल ऑलरेडी जमीन पे था। किसी ने कोई जेब से चीज तैयार नहीं की। तो मैं ये कहूंगी, ये डिस्कवरियां करते हैं या 2, 3, 4 चीजों की एक तनासब से मिकदार को मिलाकर एक नई चीज बना देते हैं। तो साइंटिस्टों ने जो कुछ आज तक किया और आज तक कर रहे हैं और आखिर तक 6 अरब साल तक करते रहेंगे, उसका मटेरियल ऑलरेडी रब ताला ने बना दिया है। बस ये नकाब कशाई करते हैं, ये भी इनकी बड़ी मेहरबानी है। अगर साइंसदान इस चीज से नकाब कशाई ना करते, गौर व खोज ना करते कि जमीन राउंड है, ये अपने ऑर्बिट में चक्कर लगाती है, तो आज तक मौलवी तो अभी भी डटे हुए हैं। जैसे दावते हरामी वाले, मेरा कहते बस चले, ये जो इतना बड़ा कराची में मरकज मदीना पे कब्जा करके रखा ना, उसको छड़ा के वहां की यूनिवर्सिटी बनाऊं। ये जितने थोड़े दरबार है ना, दरबार जो इन्होंने कब्जे किए हुए हैं सरकारी जमीनों पे, शाम लाटों पे कब्जे करके दरबार बनाए हुए हैं, उन दरबारों पे बलडोजर फेर के वहां यूनिवर्सिटी बना दो इंटरनेशनल लेवल की। वो जो अंदर दबे हुए ना घोड़े, खोते, कुत्ते, बिल्ले, जिनकी पूजा करते हैं, जिनसे जाके मन्नतें मानते हैं, उनकी हड्डियां काट के ना सरेआम उनको आग लगा दूं, उनका पाउडर बना दूं, अगर मेरा बस चले। यकीन करो, जिस दिन इस कौम को अकल आ गई ना पाकिस्तान में, इस कौम को जिस दिन अकल आ गई, ये कौम लिख जाएगी। वैसे अकल नहीं होने ये भी लिख लो। जिस दिन इस कौम को अकल आ गई, ये कौम सोने के पानी से लिख जाएगी, चाचा अब्दुल शकूर तेरा आसाने अजीम सानू सुती हुई कौम नू, मरी हुई कौम नू जीना कर देता। अजीज हम वतनों, 1200 साल से लगा हुआ जंग जो है ना तुम्हारे दिलो दिमाग पे, आंखों पे, कानों पे, वो खुरच रहा हूं। 1200 साल से लगा हुआ जंग, 1200 साल से, ये रवायतों का, तफसीरों का।
میرا ایک دوست ہے یہاں، وہ بڑے فخر سے بتا رہا KPK سے ہے، اور اس نے کہا یار میری بیوی تفسیر پہ کام کر رہی ہے، یہ تفسیر سیکھ رہی ہے۔ یعنی روایتوں کو زیادہ معتبر کر لیا اس قوم نے، تفسیروں کو زیادہ معتبر کر دیا، قرآن کو پس پشت ڈال دیا۔ یار کیا اللہ تعالیٰ کو نہیں چاہیے تھا کہ تفسیر بھی اس وقت لکھا دیتا اور روایتیں بھی لکھا دیتا؟ یہ تو اللہ نے پھر زیادتی کی انسان کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ۔ اس کا مطلب اللہ سے بہتر پھر بخاری، شکاری، ماجہ، ساجہ، ترمذی، کرمزی، پرمزی، ٹرمزی، یہ بریلوی، اسٹریلوی، کریلوی، احمد رضا خان بریلوی تے تھانوی تے طاہر قادری تے الیاس قادری، یہ پھر بہتر ہے جنہوں نے انسانیت کے لیے نہ کچھ کر دیا۔ معاذ اللہ معاذ اللہ، اللہ نے کیا کیا؟ ایک کتاب لکھ دی، ایک کتاب بھیج دی، نبی کے ہاتھ میں کتاب بھیج کے بھائی یہی ضابطہ حیات ہے، یہی ضابطہ اخلاق ہے، یہی نصب العین ہے، اسی کے مطابق زندگی بسر کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ روایتیں کیوں نہیں دی اللہ تعالیٰ نے؟ یہ تفسیریں تبری والی پہلے کون، تبری والی تفسیر پہلے کون نے لکھا دی؟ پہلے نے زیادتی کی معاذ اللہ انسانیت کے ساتھ۔ قرآن کو کوئی پوچھتا نہیں، دستا نہیں۔ وہ جو 1200 سال سے تبری کا، تفسیر ابن کثیر کا، بخاری کا، شکاری کا، صحیح بخاری تے غلط بخاری، صحیح مسلم تے غلط مسلم، ترمزی مرمزی کرمزی کا زنگ لگا ہوا، وہ کھرچ رہا ہوں تمہارے دماغ سے۔ جس دن تمہیں عقل آ گئی نا پاکستان میں، جس دن تمہیں عقل آ گئی، ایک چیز اور بتاتا جاؤں، میں دنیا کے ہر ملک کا، ہر قوم کا، ہر رنگ کا، ہر نسل کا، ہر مذہب کا، ہر ریاست کا، ہر سلطنت کا احترام کرتا ہوں، اور ہر مذہب کی عبادت گاہ کا احترام کرتا ہوں۔ چھتر تو میں پاکستان کے جو ریوڑ ہے نا، مسلمان ریوڑ، ان کو پھیرتا ہوں، جو درباروں پہ جاتے ہیں۔ اب آ رہا ہے 12 ربیع الاول، چوری دی بجلی لوگ پھونکیں گے، پھر یہ پہلے ایک چار ناطے پڑیں گے، مڑ کے منی بدنام پہ یہ مجرے کروائیں گے اپنے پورے ٹبر دے۔ جس دن تمہیں عقل آ گئی نا پاکستان میں، جس دن تمہیں عقل آ گئی، سونے کے پانی سے لکھا جاؤ گے چاچا تو ساری زندگی بنا دیتی، اکھاں کھولتی ہیں ساری۔ اور چاچا کتنا بڑا کام کر رہا ہے، چاچے نے تھوڑا سارے نہ سنگ پھسائے ہوئے ہیں، سب سے دشمنی مول لی ہوئی ہے، سارے انسبسکرائب کرتے جا رہے ہیں، کوئی چاچے کی بات نہیں سن رہا۔ چاچا تمہارے دل و دماغ سے 1200 سال کے سے جھوٹی روایتوں کا زنگ کھرچ کے قرآن کی طرف لا رہا ہے، جس کو رب نے خود کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں ہدایت ہے، ہدایت چاہنے والوں کے لیے۔ تو سونے کے پانی سے لکھا جاؤ گے۔ یہ جو میں کام کر رہا ہوں تمہارے دل و دماغ سے جنگ کھرچ رہا۔ سوچو یار پاکستانیوں، آپ نے کبھی ڈاک یارڈ کا یا بندرگاہ کا کسی نے چکر لگایا ہو تو آپ کو نظر آئے گا پانی سے بڑے بڑے شپوں کو باہر لایا جاتا ہے بندرگاہ پہ یا ڈاک یارڈ پہ، بعد میں پانی کے ساتھ، پانی کے پریشر کے ساتھ، وہ جو شپ کے نیچے نا باٹم میں جتنا پانی میں ڈوبا ہوتا ہے، سپیاں کوگے تو یہ وہ جڑ جاتے ہیں، اس کو صاف کیا جاتا ہے، بڑا پیسہ لگتا ہے اس پہ۔ 5-6 سال جب شپ سمندر میں رہ جاتا ہے، اس کو سپیاں کوگے کئی الا بلا مجیاں اس کو لگ جاتی ہیں شپ کے ساتھ۔ وہ جب 5-6 سال گزر جاتے ہیں، شپ کی سپیڈ ریڈیوس کر دیتا ہے، شپ کو چلنے میں بودریشن کرتا ہے، شپ کی سپیڈ کو گھٹاتا ہے۔ پھر وہ شپ اتنا بڑا پانی سے باہر نکالتے ہیں، پھر وہ پانی کے پریشر سے اس کا جو لگ جاتا ہے نا، وہ سپیاں کو گئے جائے، اس کو ریموو کرتے ہیں، پھر اس کو دوبارہ ری پینٹ کرتے ہیں۔ میں تمہارے جو 1200 سال سے، یہ تو 5 سال یا 6 سال کے بعد شپ کو صاف کرتے ہیں نا، اتنی محنت سے کھرچنا پڑتا ہے، وہ پریشر پانی کا لوہے کو بھی چیر دیتا ہے۔ تو تمہارے دلوں پہ 1200 سال کے سپیاں کوگے لگے ہوئے ہیں، تمہارے دل و دماغ پہ، آنکھوں پہ یہ جو بخاری کے، شکاری کے، ماجے کے، ساجے کے، یہ تبری کے، تفسیر بن کثیر کے، یہ جو سپیاں کوگے لگے ہیں 1200 سال سے، جنہوں نے تمہاری سپیڈ روک دی ہے، بلکہ تمہیں جامد کر دیا ہے۔ 6-7 سال بعد شپ کی سپیڈ ریڈیوس ہو جاتی ہے، سپیاں کوگے لگنے کے بعد تمہارے تو 1200 سال سے سپیاں کوگے لگے ہوئے ہیں، جنہوں تمہیں روک کے رکھا ہوا، پکڑ کے جکڑ کے جہیم بنا دیا۔ جب قوم رک جاتی ہے وہ جہیم بن جاتی ہے، جہیم مطلب جہنم۔
تو میں وہ سپیاں گھوگے جو لگے ہیں نا بخاری کے, شکاری کے, ماجے کے, ساجے کے, تاجے کے, نتھو کے, فتو کے, وہ ریموو کر رہا ہوں. اور جس دن تم میں سے کسی نے ریموو کر کے خالص قرآن کو اپنا نصب و لین بنا لیا, ضابطہ اخلاق, ضابطہ حیات سمجھ کے اس کو فالو کر لیا, سونے کے پانی کے ساتھ لکھ جاؤ گے, سونے کے پانی کے ساتھ چاچا تو صدیاں زندگیاں بنا گیا. آج تو سب میرے دشمن ہو نا, طریقے ڈھونڈتے ہو چاچے کا چینل کیسے بند کرایا جائے, چاچے کے رستے میں روڑے کیسے اٹکائے جائے. جس دن تمہیں عقل آ گئی, جس دن عقل آ گئی, سب سے زیادہ بندے میرے ساتھ ہوں گے. پاکستانیوں کو جس دن عقل آ گئی, جس دن عقل آ گئی, یہ مت سوچو جی فلانی پارٹی کے ساتھ اتنے فیصد لوگ ہیں, فلانی پارٹی کے ساتھ اتنے فیصد لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مت سوچو کہ سامنے والے بندے جو جتھا کھڑا ہو کتنے زیادہ لوگ ہیں, دیکھو حق پہ کون ہے. اور حق کی شناخت بھی حق والوں کو آتی ہے. بے ایمان بندے کو حق کی کیا شناخت؟ ایک بندہ خود بے ایمان ہے اس کو حق کی کیا شناخت؟ ایک بندہ خود کرپٹ ہے اس کو حق کی کیا شناخت؟ ایک بندہ بے ایمان ہے, ایک بندہ مورلی کرپٹ ہے, بیڈ کریکٹر ہے, بے حیا ہے, بے شرم ہے, بے عقل ہے, اس کو کیا شناخت ہوگی کھرے سچے بندے کی؟ یہ مت سے دیکھو کہ جتھا کس کے ساتھ کھڑا ہے, دیکھو حق پہ کون ہے. اور جس نے تم نے حق پہچان لیا, سب سے زیادہ بندے اپنے ساتھ ہوں گے, بلکہ سب سے زیادہ بندوں کے ساتھ میں ہوں گا. سب سے زیادہ میں یہ نہیں کہتا سب سے زیادہ بندے میرے ساتھ ہوں گے, سب سے زیادہ بندوں کے ساتھ میں ہوں گا. اور کہا کرو کہ پکار اٹھو گے چاچا عبدالشکور تیرا احسان عظیم ہے, سانو ستی ہوئی قوم نو جگا دیتا. میں تمہیں سوئے کو جگا رہا ہوں. عزیز ہم وطنو, جیسے مردہ ایکسیڈنٹ ہو جائے, بندہ مر جاتا ہے نا, وہی کڑی کوئی لے جائے, وہ موٹر سائیکل کوئی لے جائے, وہ مندی کوئی یعنی انگوٹھی کوئی لا کے لے جائے, وہ چین کوئی لا کے لے جائے, وہ بریسلٹ کوئی لا کے لے جائے, اور کی جڑی چیزوں والے کپڑے وہ کوئی لا کے لے جائے, اس کو پتہ نہیں ہوتا جو کہ مرا ہوتا ہے. تو اس زندہ بندے کی گھڑی لا کے دکھاؤ, ایک بندہ تریا جا رہا ہے گھڑی نو ہاتھ پاؤ, دیکھو تھوڑا کی حال کرتا. نہیں تو ہارنے دیتا نا, اپنی پوری کوشش کرتا ہے. تو بندہ تھوڑی جیب نو ہاتھ لائے, لگانے دیتے ہو کیوں؟ اس حد تک تو تم زندہ ہو. اینیمل لائف کی طرح, مویشیوں کی طرح, حیوانوں کی طرح تم زندہ ہو, لیکن مورلی طور پر, اخلاقی طور پر تم مر چکے ہو. جیسے مردے کا سامان, مرے ہوئے بندے کا سامان کوئی لٹ کے لے جائے, اس کو کوئی خبر نہیں ہوتی, ایسے ہی مردہ قوم میں ہوتی ہے. اس کا سامان, مردہ قوم کے وسائل, مردہ قوم کا خزانے کوئی لٹ کے لے جائے, مردہ قوم اس کی بلے بلے کرتی ہے. کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ مردہ قوم ان کی بلے بلے کر رہی جو ملک کو 40 50 60 سال 70 75 سال سے لوٹ رہے ہیں. یہ مردہ قوم ہے. اور جس دن زندگی کی میں روح پھونکنے میں تمہیں کامیاب ہو گیا, تمہیں سچ پہ لا کے کھڑا کر دیا, حقیقت سے روشناس کروا دیا, حقیقت سے تمہیں میں نے آمنا سامنا کروا دیا. ایک بتاؤ تھوڑا, جس دن حقیقت کے ساتھ آمنا سامنا ہو گیا نا, جو تم نے مذہب کا ڈھانچہ کھڑا کیا ہے, یہ بھی تلام سے گر جائے گا. یہ جو کرتے ہو نا توبہ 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 میری توبہ, یہ توبہ توبہ کرنا چھڑ جاؤ گے, چونکہ توبہ کی ضرورت نہیں ہوگی تو بندے پت بن جاؤ گے. توبہ کون کرتا ہے؟ جو غلطی کرے. جس نے غلطی نہیں کی توبہ کیوں کرتا ہے؟ توبہ کون کرتا ہے؟ معافی کون مانگتا ہے؟ جو غلطی کرے. توبہ کا مطلب معافی. معافی کون مانگتا ہے؟ جو گناہ کرے, غلطی کرے, جرم کرے, کرائم کرے, مسٹیک کرے, وہی معافی ایک بندے نے غلطی نہیں کی ہو کیوں معافی مانگے گا؟ یہ تم توبہ کرنی چھڑ جاؤ گے کیونکہ تم نے غلط کام میں کوئی نہیں کرنا. یہ جو تمہیں توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ پہ لگایا ہوا ہے نا, یہ چھڑ جاؤ گے کیونکہ تم گناہ کرنا, جرم کرنا چھڑ جاؤ گے. اگر بندے دے پت بن جاؤ گے تو یہ جو میں آپ کو رستہ دکھا رہا ہوں, قرآن کا رستہ, اگر اس رستے پہ آگے تمہیں یہ توبہ روز استغفار تسبیح کا اندر لوڑ نہیں پڑے گی. میرے پاس ایک روایت آئی ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ پروگرام تو میں نے کسی اور لیول پہ کرنا تھا, ابھی وہ بارش جو ہوئی ہے لاہور میں ڈوب گیا, اگلا پروگرام اس پہ کریں گے. ٹاپک تو میں نے کافی لکھ کر رکھے تھے. اچھا جی, توبہ قبول ہوگی. رسول اللہ نے فرمایا اگر تم اتنے گناہ کر لو, تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں
मगर इसके बाद तुम तौबा कर लो तो अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल कर लेगा। इब्ने माजा, ये जो माजिया साज ने थोड़ा बेड़ा गर्क किया, मैंने शुरू में कहा था कि अल्लाह ताला ने ज्यादती नहीं की इंसान के साथ। एक किताब, एक कुरान दे दिया, बस नबी नबुव्वत खत्म कर दी, एक किताब दे दी, एक छोटी सी मुख्तसर सी किताब दे दी। ना दी 500 जिल्दां दित्तियां, ना बुखारी दी 500 जिल्दां दित्तियां, ना इब्ने कसीर दियां दित्तियां, ना तबरी दियां दित्तियां, ना ताहर कादरी दित्तियां, ना ये बताया ताहर कादरी भी आएगा, लोगों का माल झूठ बोल के खाएगा। लेकिन रब ने तो कुरान में फरमा दिया, अक्सर में अहबार और रहबान, अक्सर में अहबार और रहबान अक्ल मुअल्लिल नास बिल बातिल यसद्दूना फी सबिलिल्लाह। उसने अपनी उस छोटी सी किताब में एक लाइन भी फरमा दी, लेकिन उसकी तरफ जाता कोई नहीं। ताहर कादरी के पीछे नजराने, फतराने, खैराता, जकाता, यहाँ तक पता चला ये जो मनहाजना है ना, इन्होंने अपने जेवर उतार के ताहर कादरी को दे दिए। वो लंदन, वो अमेरिका में, कनाडा में मौजा करता फिरता है, अवाम पीछे रोलती फिरती है, मनाजिए पीछे रोलते फिरते हैं। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ, ये अक्सर अहबार और रहबान, अक्सर में अहबार और रहबान अक्लल मुअल्लिल नास, यानी अक्लल मवालक, अमवाल हो गया माल, मवालक तुम्हारे माल। ये अरबी में मवालक जब हो गया ना, बन गया तुम्हारे माल। मोबाइल हो गया सिर्फ मोबाइल, मोबाइलक तेरा मोबाइल। अक्सर में अहबार और रहबान अक्लल मवालक बिल बातल, तुम्हारा माल झूठ बोल के खाते हैं। कुरान में ऐसा नहीं है, कुरान में है अक्सर में अहबार और रहबान अक्ल, अक्ल मतलब खाना, अमवाल माल, तुम्हारे माल की जमा, अलनास तुम्हारा माल, अवाम का माल, बिल बातल झूठ बोल के खाते हैं। ये सद्दू नफी सबिलिल्लाह। जिस दिन तुम्हें अकल आ गई ना, तुम लुट होने से बच जाओगे। और ये जो इब्ने माजा साहब ने लिखी है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर तुम इतने गुनाह कर लो, तुम्हारे गुनाह आसमान तक भी पहुंच जाएं, मगर इसके बाद तुम तौबा कर लो तो अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल भी कर लेंगे। उसने क्या, पल पल का, तिल तिल का, राई राई का, पाई पाई का हिसाब होगा। जो हम करते हैं, जो हम सोचते हैं, जो हमारी नीयत है, इरादा है, वो दिलों में छुपे ख्यालात सबको जानता है। हमारे दिलों में, सीनों में गुजरने वाले ख्यालात, हमारी निगाहों का जाविया, इसके मुताबिक हमारे बदले या नताज मरतब होंगे। ये मेरे नबी की रिवायत नहीं हो सकती कि जितने मर्जी गुनाह कर लो, तौबा कर लो, माफ हो जाएगा। ये नबी पे बहतान है, ये अल्लाह के कानून की तकजीब है। अल्लाह का कानून कहता पल पल का, तिल तिल का, राई राई का, पाई पाई का हिसाब होगा। यहाँ माजा साहब फरमा रहे हैं कि यहाँ से गुनाह करने शुरू करो तो जाके लगा दो निबोलाज नु, ब्लैक होल नु, एंड्रोमीडा गैलेक्सी तो बेके चले जाओ, अल्लाह माफ कर देगा। कैसे माफ कर देगा? उसने कानून बना दिया, और अपने कानून को खुद भी वो तजावज नहीं करता। एक कानून बनाने वाले अपने कानून की वायलेशन कर लेता है तो कानून की वैल्यू क्या रह जाती है? अल्लाह ने बोलता है मैंने एक निजाम बना दिया, कानून बना दिया, एक नस्बोलैन बना दिया, एक सिस्टम बना दिया। इस सिस्टम से बाहर मैं भी नहीं जाता, मैं पाबंद हूं अपने सिस्टम का। माजा साहब फरमाले जिन्ने मर्जी गुनाह करो नबी, और जुल्म ये हुआ, सितम ये हुआ, माजा कहे, साजा कहे, तिरमजी कहे, करिमजी कहे, ताहर कादरी कहे, तो क्या होता है हमारा तारक जमील कहे, साकबरदा थथा कहे, मौलवी चिड़ी कहे, बुखारी कहे, शिकारी कहे, मुस्लिम कहे, दाऊद कहे, सनन नसाई कहे, मान लिया इनकी अपनी सोच है, कुछ भी कह सकते, कोई बंदा कुछ भी कह सकता है। जुल्म ये हुआ, सितम ये हुआ, साजिश ये हुई है, ये सब खच्चे मार के नबी के कोटे में डाल दी। ये नबी ने फरमाया। अब कौन है जो कहे जी मेरे नबी का ये कौल नहीं है, जो कहे इर्तिदाद का फतवा, खारिज सलाम, दारा इस्लाम से खारिज, गुस्ताख रसूल का फतवा, मुर्तद का फतवा, मुर्तद की सजाए मौत, जेड़ा मर्जी फड़ दो रगड़ दो, कोई पूछने वाला नहीं, कोई केस ही नहीं होता। ये जुल्म हुआ तुम्हारे साथ, इस जुल्म से मैं बचाना चाहता हूं, तुम्हारी आंखें खोलना चाहता हूं, दिल दिमाग खोलना चाहता हूं। जिस दिन तुम्हारे दिल दिमाग आंखें कान खुल गए, सही वर्क करने लग गए, तुम लिख जाओगे सोने के पानियों के साथ। वैसे होना नहीं, ये भी मैं लिख देता हूं, होना नहीं, लेकिन अगर कोई ऐसा चांस बन जाए कि थोड़ी सी गैरत और अकल आ जाए तो लिख जाओगे सोने के पानियों के साथ कि चाचा अजर अजीम तेन मिलेगा आसान अजीम के बदले, और मुझे इसके बदले आपसे कुछ नहीं चाहिए, कोई अजर मुआवजा नहीं चाहिए। बस इस पे गौर खोज करो, तदब्बर तफक्कर करो मेरी बातों पे। अगर दिल को ठोके तो इस पे 1 साल अमल करके देख लो। जे वारे न्यारे ना होण तो मैं थोड़ा मुजरम, इत्थे भी तो उत्थे भी।
مجھے اس کے بدلے آپ سے میں شکریہ کا متمنے بھی نہیں ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب فری ہے.